बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिज़नेस इन्फो पाकिस्तान की जानिब से मौलवी ग़ुलाम रसूल हाज़िर खिदमत है और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता है। आज आपने मेरी कपड़ों से अंदाज़ा लगा लिया होगा कि यहाँ पर कनाडा में अब सर्दी शुरू हो गई है। तो इसलिए अगर आप कनाडा में रहते हैं तो एहतियात करें, क्योंकि जब ये मौसम तब्दील होता है तो उस वक्त बीमारी हो जाती है। सेम यही पाकिस्तान में भी है कि अगर आप मौसम तब्दील हो रहा है तो इसमें बहुत सी बीमारियां आ रही हैं। तो अपना और अपने बच्चों का, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें। तो आज का जो मौजू है वो है स्मॉल मशीनरी का बिज़नेस। स्मॉल मशीनरी के बिज़नेस में आप चेक करेंगे कि कुछ लोग जो डस्का से कर रहे हैं, खानेवाल से हैं, इसके अलावा आज़ाद भाई चाय वाला, वो भी कुछ ना कुछ मशीनरी वगैरह का बताते रहते हैं। तो ये कोई इतना ज़्यादा पैसों का इन्वेस्टमेंट वाला काम नहीं है। इसमें आपने एक दो सिर्फ सैंपल अपने पास रखने हैं और इसको चलाने का तरीका दो तरीके से हो सकता है। या तो आप प्रॉपर जो है एक जगह लेकर वो शुरू कर सकते हैं, दूसरे आप घर से शुरू कर सकते हैं। आपके पास एक बैठक है, उससे आप शुरू कर सकते हैं। आजकल क्या है कि आजकल चीज़ जो बिकती है वो मार्केटिंग से बिकती है। आप दुकान बनाकर बैठ जाए ना, तो कोई ऐसे ही आपके पास नहीं आना शुरू हो जाएगा जब तक आप उसकी एडवर्टाइजमेंट नहीं करेंगे। और एडवर्टाइजमेंट के लिए ये है कि सबसे बेस्ट मीडिया जो है ना वो पाकिस्तान में फेसबुक है। उसके अलावा जो है ना वो आप टिकटॉक पर भी आप वीडियो छोटी छोटी बनाकर मशीनरी के साथ, और उसकी अगर कोई आप चला कर बताएं कि इसमें से सपोज जो है ना वो ऑयल निकाली वाली मशीनरी है, छोटी छोटी मशीनरी है, 50-60 हज़ार 70 हज़ार 1 लाख की 1.5 लाख की मशीनरी है। इवन ये जो ब्लेंडर्स होते हैं, जूसर ब्लेंडर वगैरह, इनका या बताएं कि इसमें क्या क्या आप ब्लेंड कर सकते हैं। जूस बनाने वाले होते हैं कैरेट से, और शुगर केन से जो एक मशीन है जो शुगर केन छोटे छोटे काट कर ना उससे भी आप बना सकते हैं शुगर केन का। तो आप दो तरीके कर सकते हैं। एक तो डायरेक्ट जो है ना सिर्फ मशीनरी आप बेचें। अगर इसको मज़ीद आप बढ़ाना चाहते हैं तो आप मशीनरी अपने पास रख कर, अगर आपके पास थोड़ी सी जगह है जहाँ लोगों को आप इनवाइट करें, इस पर हर अतवार को आप अगर फ़ारग हैं, हर जुम्मा को अगर फ़ारग हैं, तो आप उन लोगों को बताएं कि मैं जुम्मा को फ़ारग होता हूँ, आप फ्री आएँ जी, मैं आपको एडवाइस दूंगा कौन सा बिज़नेस आपने करना है। तो उसमें अपनी मशीनरी जो जो भी आपके पास 2-3 हैं मशीनें, उनको चला कर दिखाएँ। जैसे ऑयल की है तो आप थोड़ा सा सीड लेकर उनको बताएं कि ऑयल से खल बनती है, और ये खल भी जो है ना वो एडेड वैल्यू है। उसके बाद ऑयल निकलता है। आजकल ऐसी मशीनरी आई है कि जो बिल्कुल वो कोल्ड प्रेस में है, और ऑयल जो है ना वो बहुत अच्छा निकालती हैं, और जो बाकी बच जाता है वो बिल्कुल भूसा बरादा ही होता है। जो खल होती है उसके अंदर कुछ नहीं रहता है। आप ऑयल जो है ना वो छोटी सी दुकान बनाकर भी बेच सकते हैं, पैक करके भी बेच सकते हैं। हर चीज़ का ऑयल निकलता है, बादाम का है, कोई भी सीड्स हैं उनके हैं, सरसों का है। आप शुरू जो है ना थोड़ी 2-3 चीज़ों से शुरू करें। ऑयल, अगर सिर्फ आपने ऑयल का बिज़नेस करना है, उन लोगों को बताएं तो फिर आप उनको ऑयल की मशीनरी, जो लोग जो है इंटरेस्टेड है कि जो है आटा वाली चक्की जो है ना वो सोलर चक्की का है, वो आप रख सकते हैं। जूसर ब्लेंडर्स रख सकते हैं, मिक्सर्स रख सकते हैं। आप जैसे सर्फ बनाने वाली मशीनें होती हैं, सर्फ मिक्सर जो होते हैं ना, और ये जो मसालों वाले मिक्सर होते हैं वो एक ही होते हैं, उनमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता है। उसमें फिर उसका वज़न का फ़र्क होता है कि कितनी क्वांटिटी आप उसमें कर सकते हैं। अगर आप उसमें ये 50 किलो की है, ये 25 किलो की है, 10 किलो की है, 5 किलो की है, या इसी तरह जो है ना वो कितने लीटर जो है ना वो आप रोज़ाना निकालना चाहते हैं ऑयल। छोटे से काम से अगर छोटा शुरू करते हैं, आप छोटी बिज़नेस से शुरू करें। आपके पास इन्वेस्टमेंट अगर महदूद है, 10-15 लाख रुपए आपके पास इन्वेस्टमेंट है, तो आप उससे शुरू करें। आप चाइना की मशीनरी जो है ना वो आप लाहौर से, कराची से, फैसलाबाद से ले सकते हैं। आप पाकिस्तान की मशीनरी भी जो है ना वो ले सकते हैं। डस का जो है ना वो बड़ी अच्छी मशीनरी का है। और भी हर जगह पर खानेवाल में बन रही है मशीनरी, मुल्तान में बन रही है, और फैसलाबाद में मशीनरी बन रही है। बिलालगंज है, वहाँ से आपको इम्पोर्टेड मशीनरी मिल जाती है अच्छे पैसों में। आप बिलालगंज के नाम से ये ना देखें कि लाहौर में भी बिलालगंज है, वो पार्ट्स वगैरह, पुराने पार्ट्स, कारों के पार्ट्स वगैरह और ट्रकों के पार्ट्स और मुख्तलिफ गाड़ियों के पार्ट्स मिलते हैं। लेकिन अगर आप मशीनरी का काम करना चाहते हैं
تو اس کے لیے بیسٹ یہی ہے کہ آپ کچھ 4-5 مشینیں پہلے سلیکٹ کریں، آپ دیکھیں، تھوڑا سا اندازہ لگائیں کون سی مشینیں جو ہے بکتی ہیں، پھر لوگوں کو انوائٹ کریں کہ آپ آئیں، میں اس شہر میں ہوں، سپوز میں جو ہے نا وہ ملتان میں ہوں، میں لاہور میں ہوں، میں فیصل آباد میں ہوں، میں سرگودا میں ہوں، آپ مجھ سے آ کر فری کاروبار کی جو ہے نا کلاس لیں، اور آپ کو ہم مشینیں چلا کے دکھائیں گے۔ اس میں آپ فری کاروبار نہیں ہوتا ہے، بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ آپ مشین بیچ رہے ہوتے ہیں، آپ ان کو مشین دکھاتے ہیں، بندے آتے ہیں، لوگ جو ہے نا دور دور سے، میں دیکھتا ہوں کہ خانے وال میں جو بزنس ٹاکس والے ہیں، اب انہوں نے مختلف جگہوں پر جو ہے نا وہ بنا لی ہیں، فرنچائز ٹائپ بنا لی ہے کہ مختلف شہروں میں انہوں نے اپنے لوکیشن بنا لی ہیں، لوگوں کو، وہاں کے لوکل لوگوں کو دے دی ہے۔ آئی ڈونٹ نو کہ وہ ان سے کچھ فرنچائز فیس لیتے ہیں یا نہیں لیتے، لیکن وہ وہاں پر بھی کلاسیں دیتے ہیں اور وہاں وزٹ کرتے ہیں۔ شروع میں نے دیکھا تھا کہ شاید جو تھے وہ جا کر مختلف دور دراز علاقوں میں اپنی مشینری جو بھی بنواتے تھے وہ جا کر نصب کرتے تھے، صرف بنانے والی ہے یا کوئی بھی جو ہے نا وہ مکسر وغیرہ تھے تو وہ وہاں جا کر نصب کرتے تھے۔ جیسے ہم نے پانی کا پلانٹ لگایا تھا تو وہ لوگ لاہور سے مشین لگانے خود آئے تھے، وہاں پر ہماری جو مشینیں تھے وہ لگانے آئے تھے۔ بعد میں تو ہمیں سمجھ آ گئی تھی کہ ہم اس سے سستا بھی لے سکتے تھے، لیکن شروع میں ہم نے بہت بڑا پلانٹ لے لیا تھا اور مہنگا لیا تھا پلانٹ، اس وقت اتنے پلانٹ ہوتے نہیں تھے۔ اب تو ہمارے سرگودا میں بھی پلانٹ اور بڑے سستے پلانٹ بن رہے ہیں۔ تو یہ آپ کی استطاعت ہے، آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں، آپ کتنا پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کے پاس کیا لائے عمل ہے، آپ کو تھوڑا بہت مشینوں کا پتہ ہے یا نہیں پتہ ہے۔ اگر نہیں پتہ ہے تو تھوڑی سی کہیں سے ٹریننگ لے لیں، شاید جو ہے وہ بھی ٹریننگ دیتے ہیں مشینوں کی، ان سے بھی آپ مشینیں خرید سکتے ہیں، وہ آپ کو سستی دے کر جو ہے نا آپ ہول سیل میں آپ ان خرید سکتے ہیں۔ وہ مجھے شاید جو یہ نہ جانتے ہیں نہ انہوں نے مجھے پیسے دیے ہیں، میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ ایک اچھا کام کر رہے ہیں پاکستان میں۔ جو بھی اچھا کام کرے گا اس کو میں اپریشیٹ کروں گا۔ جیسے آزاد بھائی چائے والا ہے، ایک عرفان سائنس والا ہے وہ لاہور میں، انہوں نے وہ بنایا ہوا ہے۔ سائی وال میں کچھ لوگ ہیں، بڑا سائی والا ہے، چھوٹا سائی والا ہمارے سرگودا میں ہے، ہم اس چھوٹا بڑا اس لیے کہتے ہیں۔ تو آپ اللہ کا نام لیں، اگر آپ کے پاس 10-15 لاکھ 20 لاکھ روپیہ آپ ارینج کر سکتے ہیں کاروبار کے لیے، اور آپ کے پاس کام کرنے کے لیے جو 3 چیز ہوتے ہیں نا کام کے لیے، ایک تو آپ کے پاس ہنر ہوتا ہے، ہنر جو ہے نا اس کو کاؤنٹ کرتا ہے 20%۔ اصل میں آپ کی جو محنت اور جو آپ کا ایک گول سیٹ ہے، لگن ہے نا، وہ آپ کی 40% آپ کی گول سیٹ ہے، آپ کی لگن ہے، اور 40% جو ہے نا آپ کی ٹائم کی پابندی ہے، آپ نے ریگولرلی کرنا ہے کام۔ جو وہ لوگ کامیاب ہوتے ہیں جو ریگولرلی کام کرتے ہیں اور جن کو کوئی کام کرنے کی اچیومنٹ کی ان کو کوئی خواہش ہوتی ہے۔ لیکن اگر آپ کے پاس ہنر ہے، ہنر مند، میں نے بہت سے لوگ ہنر مند غریب دیکھے ہیں، بہت سے بے ہنر جو ہے نا ان کو میں نے امیر دیکھا ہے، اس لیے کہ وہ محنت کرتے ہیں اور ریگولر ہیں محنت میں۔ یہ نہیں ہے کہ تھوڑا سا کام کیا اور پھر بیٹھ گئے۔ شروع میں جب بھی آپ کام کریں گے تو شروع میں آپ کو شاید پرافٹ بھی کم ہوگا، ایون پر بھی جائیں گے، لیکن بعد میں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ تو یہ آج اس پر کام کرنا شروع کریں۔ آپ کو میں نے جگہ بتا دی ہیں، آپ خانے وال میں ہیں بزنس ٹاک والے شاید جویہ صاحب، اور میرپور کے پاس جاتلی میں آزاد چائے والا ہیں، ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں پاکستان میں نہیں ہوں، ورنہ اگر میں پاکستان میں ہوں تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں سرگودا کا رہنے والا ہوں۔ تو مجھے اجازت دیجیے نیکسٹ ویڈیو تک، اور اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سبسکرائب کر دیجیے گا، اور ریگولر ویڈیو جو ہے نا وہ دیکھا کریں۔ شارٹس میں بناتا رہتا ہوں چھوٹے جو ہے نا وہ، یہاں سے اگر کوئی بزنس میں دیکھتا ہوں تو اس کا بھی میں شارٹ بنا دیتا ہوں، تو اس کو دیکھا کریں۔ میں شروع میں نہیں کہتا کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، اگر آپ کو اینڈ تک آپ دیکھیں گے تو آپ یقیناً لائک بھی کریں گے اور سبسکرائب بھی کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پاکستان کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔